बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकीज़ा टीवी से अवैस रियाज शेख आपसे मुखातिब हूँ। नाज़रीन, प्रॉपर्टी के हवाले से आजकल मैं पाकीज़ा टीवी पे वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ और बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त किस्म का रिस्पांस भी आ रहा है। हमारे जो व्यूअर्स हैं वो बहुत पसंद कर रहे हैं। क्लाइंट्स जो हैं वो आ रहे हैं हमारे पास, हमारे साथ वो परचेजिंग करने के अंदर बहुत ज़्यादा फ़ख्र महसूस कर रहे होते हैं और हमारे लिए भी बाइस फ़ख्र बात होती है कि हमारे जो क्लाइंट्स हैं वो हमारे साथ अटैच रहते हैं। मेरी एक आदत है कि मैं सच बोलता हूँ, सच बोल के सौदा बेचता हूँ। अगर उस सौदे के अंदर, अगर उस स्पेसिफ़िक चीज़ के अंदर कोई मसला है तो वो मैं पहले बताता हूँ। बहुत सारी चीज़ें जो हाउसिंग सोसाइटीज़ में हाइड रखी जाती हैं मैं ओपनली बता रहा होता हूँ, जैसे डेवलपमेंट चार्जेस, पोजेशन चार्जेस, पोजेशन प्लॉट्स, नॉन पोजेशन प्लॉट्स, या और भी डिफरेंट किस्म की अगर उनके डॉक्यूमेंट्स में कोई इशू है, ट्रांसफ़र का इशू है, ओपन फाइल है, वट एवर, मतलब कई तरह की चीज़ें होती हैं जिनको डीलर्स एट द टाइम ऑफ सेल हाइड रखते हैं, लेकिन बाद में वो चीज़ें खुलती हैं, लेकिन उस वक्त डीलर्स जो होते हैं वो सामने नहीं आते हैं। तो जब एक क्लाइंट आ रहा होता है वो अपने ज़हन में फिर एक मार्जिन रख के आ रहा होता है कि यार इस लेवल तक जो डीलर है वो हमारे साथ इस तरह का हाथ कर सकता है, लिहाजा इस लेवल तक हमने ये सोचना है। मेरी ये कोशिश है कि मेरे साथ जो भी अटैच्ड लोग होते हैं, क्लाइंट्स अटैच हों, व्यूअर्स अटैच हों, उनके सामने रियलिटी रखूं, सारी वो चीज़ें खोल के रखूं। इसी वजह से मैं अक्सर ज़ेर इताब भी रहता हूं उन सब लोगों के जो डीलर हैं लेकिन नहीं चाहते कि मैं चीज़ें ओपनली शेयर करूं। अच्छा, रहमान गार्डन फेज़ 7 के अंदर बेवर्ली हिल्स ब्लॉक जो कुछ दिन पहले लॉन्च किया गया है, बहुत सारे दोस्त जिन्होंने चीज़ें लेनी थी मेरे पास आए, फिर मार्केट से चीज़ें ले ली, दैट्स इट, कोई मसला नहीं है। बोलियां हो रही हैं कुछ दिनों से, लाइव ऑक्शंस हो रहा है जिसमें वो होता है कि जो उसका तरीक़ाकार ये होता है कि डीलर्स इकट्ठे होते हैं और जो है वो एक स्पेसिफ़िक जगह पे इकट्ठे होकर कंपनी की मैनेजमेंट के सामने जो है वो चीज़ों की लाइव सेल परचेज़ कर रहे होते हैं। ये एक अच्छा जो है वो अच्छी चीज़ है। इसमें ये होता है कि जिसने जो चीज़ बेचनी होती है वो बेचता है और जिसने जो चीज़ ख़रीदनी होती है वो ख़रीद रहा होता है, और रेट जो है वो भी स्टेबल हो रहा होता है। वो लोग जिन्होंने इन्वेस्टमेंट की होती है उनके एंगल से रेट्स जो हैं वो स्टेबल हो रहे होते हैं। बाज़ औक़ात इस तरह होता है कि बोली में दोनों पार्टीज़ जो होती हैं वो हाइप अप हो जाती हैं, रेट्स ऊपर आर्टिफिशियली चले जाते हैं लेकिन फिर नीचे भी आ जाते हैं। तो उस स्पेसिफ़िक शॉर्ट टेन्योर के अंदर जो होता है वो मैं अपने जो क्लाइंट्स होते हैं उनकी इन्वेस्टमेंट नहीं करवाता। मेरी कोशिश होती है कि जो नेचुरल रेट्स अप हुए हैं, नेचुरल किस्म की इन्वेस्टमेंट मैं करवाता हूँ। ये मेरी एक आदत है। तो बहुत सारे लोग मुझे इस वजह से ट्रस्ट करते हैं। मैं सबसे पहले उन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ, ख़ास तौर पे ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़, हमारे भाई, हमारी बहनें, डिफरेंट फैमिलीज़ जो पाकिस्तान से दूर हैं और दूर होने के बावजूद हम पे ट्रस्ट करते हैं। और बाज़ औक़ात इस तरह होता है कि ट्रस्ट इश्यूज़ से वो गुज़र चुके होते हैं। पहले किसी सोसाइटी में प्लॉट लिया तो फिर थोड़ा सा वो सेंस ऑफ सिक्योरिटी में आ जाते हैं, थोड़ा सा ज़हन में सोचते हैं कि यार कहीं यहाँ भी हाथ ना हो जाए, तो फिर उनको हम गाइड करते हैं। तो बाकी है कि मैं ट्रू एंड फेयर हूँ और मेरी कोशिश है कि मैं अपने ज़मीर के साथ चलूँ, अपने ज़मीर को मुतमईन रख के आप सब लोगों के साथ अटैच रहूँ और लाइफ टाइम अटैच रहूँ। और अगर कोई सोसाइटी के एंगल से कोई प्रॉब्लम है वो भी मैं बताऊँ आपको कि भाई यहाँ पे ये प्रॉब्लम। आजकल बहुत ज़्यादा जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं वो ये पूछे जा रहे हैं कि सीडी ब्लॉक की डिफरेंट चीज़ें, मैं डिफरेंट वीडियोस बना चुका हूँ सीडी ब्लॉक पे, अगेन एंड अगेन रिपीट करता रहता हूँ, लेकिन जो है वो फिर क्वेश्चन आते रहते हैं। तो सीडी ब्लॉक के हवाले से क्वेरीज आती रहती हैं और डिफरेंट क्वेरीज आती रहती हैं, तो सबको हम प्रॉपरली गाइड कर रहे होते हैं। डिफरेंट जो क्वेश्चंस आ रहे होते हैं हम गाइड कर रहे होते हैं, और जिनको कोई चीज़ चाहिए भी होती है तो इकनॉमिकल रेट्स में, मार्केट से कम रेट में चीज़ लेके भी दे रहे होते हैं। रहमान गार्डन फेज़ 7 में मैं पर्सनली बैठ रहा हूँ। मैंने अब से ये किया है, पहले मैं रहमान डेवलपर्स के सभी प्रोजेक्ट्स को डील कर रहा था, अभी मैंने पार्टीशन कर दी, अपने भाई, अपने दोस्त, मतलब उनको एडजस्ट कर दिया अपने ऑफिस में। अभी मैं फेज़ 7 के अंदर प्रॉपरली बैठ रहा हूँ। तो सिर्फ फेज़ 7 को मैं चाहता हूँ कि जहाँ पे मैं पर्सनली खुद अपेयर
ہو سکتا ہوں وہاں پہ اپنے دوستوں کی اپنے کلائنٹس کی انویسٹمنٹ کرواؤں. اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ باقی جو پروجیکٹس ہیں ان کو میں چھوڑ چکا ہوں. نہیں, باقی پروجیکٹس میں بھی اگر آپ انویسٹمنٹ کے لیے آنا چاہتے ہیں آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. لیکن رحمان فیز 7 کے اندر میں فزیکلی ڈیلی بیسس پہ سوائے فرائیڈے کے اپیئر ہوتا ہوں. آپ جو ہے وہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, میرا آفس وزٹ کر سکتے ہیں. آپ کہیں پہ بھی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں سیٹسفائی ہو کے انویسٹمنٹ کیجیے. میں خود کلائنٹ کو کہتا ہوں آپ مارکیٹ وزٹ کریں, آپ چلیں پھریں دیکھیں چیزیں, اور جو ہے وہ ریلیکس ہو کے ایزی ہو کے, جلدی نہیں ہے. آپ اس کے بعد میرے پاس آئیں, میں آپ کو گائیڈ کروں گا, سائٹ وزٹ کرواؤں گا, انویسٹمنٹ پلانز جو ہے ہم ڈسکس کریں گے اور چائے شائے پئیں گے, کھانا شانا کھائیں گے. اس کے بعد اگر آپ کو محسوس ہو کہ ہاں اویس ٹھیک کہہ رہے ہیں یہاں پہ انویسٹمنٹ کرنی چاہیے, تو پھر آپ انویسٹمنٹ کے لیے آ جائیے, ورنہ کوئی مسئلہ نہیں. میرا آپ سے تعلق ویسا ہی رہے گا, آپ جا سکتے ہیں. اگر آپ فیل کرتے ہیں کہ یار کسی اور سوسائٹی میں بیٹر ہے, یو کین گو, اٹس اوکے. لیکن رحمان کے حوالے سے میں اگر اٹیچ ہوں تو ان کی گڈ ول کی وجہ سے. وہ یہ لوگ ڈیلیور کرتے ہیں اور اچھا ڈیلیور کرتے ہیں. بیورلی ہلز میں کسی بھی قسم کی بکنگ کے لیے آپ میرے نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ریزیڈینشیل سی ڈی بلاک کا کمرشل کچھ لوگ پوچھ رہے ہوتے ہیں, وہ لینا چاہتے ہیں. ریزیڈینشیل لینا چاہتے ہیں, اے بلاک, بی بلاک, اے ایکسٹینشن بلاک, کمرشل, ریزیڈینشیل, ڈفرینٹ کیٹیگریز, 3 مرلہ, 5 مرلہ, 8 مرلہ, 10 مرلہ, کیش پہ, انسٹالمنٹس پہ, جو ہے وہ آن گراؤنڈ, نان پوزیسو پلاٹس بعض کا سستے بھی ہوتے ہیں. تو آپ کہیں پہ بھی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں آپ ریلیکس ہو کے میرے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. میں آپ کی انویسٹمنٹ پوری ذمہ داری کے ساتھ, پوری گارنٹی کے ساتھ جو ہے وہ کرواؤں گا, اور آپ کے ساتھ پرماننٹلی اٹیچ رہوں گا. وہ لوگ جو میرے تھرو انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, کر چکے ہیں, وہ اس چیز کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ جو ہے وہ میں, بعض ڈیلر ایسے ہوتے ہیں جو چیز سولڈ آؤٹ کرنے کے بعد پہچاننے سے انکار کر دیتے ہیں. میں ایسا نہیں, ایک اچھا تعلق بنانے کی میں کوشش کر رہا ہوتا ہوں. تو پراپرٹی ایک بڑی مختلف سی چیز ہے. پوری دنیا کی پراپرٹی اگر آپ کو نظر آ جائے گا کہ موجودہ دور کے اندر پوری دنیا کے اندر ایک وائڈ سپریڈنگ قسم کا یہ بزنس بنتا جا رہا ہے. وہ پوری دنیا کے انٹرپرینرز جو ہیں, وہ لوگ جو جاب کر رہے ہوتے ہیں, سیکیور فیل کرتے ہیں پراپرٹی کے اندر انویسٹمنٹ کرنے کو, تو اپنی سیونگ کو سیکیور کر رہے ہوتے ہیں اپنی فیوچر اینگل سے. اس میں لاس نہیں ہوتا سوائے ایگزیمپٹڈ حالات کے, کوئی ایکسیڈنٹل, خدا نہ خواستہ کوئی ارتھ کوئی فلڈ, اس طرح کے ایشوز بنے تب پراپرٹی کا ریٹ نیچے آتا ہے. نارمل کنڈیشن میں پراپرٹی کا ریٹ اوپر جاتا ہے, جمپ اپ ہوتا ہے اور بہت تیزی سے ہوتا ہے. اور اگر ہم کمپیریزن کریں, سونے میں کچھ لوگ انویسٹمنٹ کر رہے ہوتے ہیں, کچھ پراپرٹی میں کر رہے ہوتے ہیں, تو پراپرٹی از مچ بیٹر دین سونا, دین گولڈ. اس کی کچھ ریزنس ہیں, میں اپنی ایک ویڈیو میں ان کی ریزنس کو جو ہے وہ بیان کر چکا ہوں. سونا گریجولی اوپر جاتا ہے, سونا ڈفرینٹ چیزوں سے کنیکٹڈ ہوتا ہے, اسٹاک مارکیٹ کے اندر اس سے چیزیں ہوتی ہیں, دوسری انٹرنیشنل مارکیٹس. پراپرٹی میں آج آپ نے 1 کروڑ کی لی, کل 2 کروڑ پہ کی ہو جائے, کسی چیز سے انٹرلنک چیز نہیں ہے وہ. تو پراپرٹی میں بڑی مزے کی انویسٹمنٹ ہوتی ہے. تو آپ پراپرٹی میں انویسٹمنٹ کرتے ہوئے خود کو سیکیور فیل کر سکتے ہیں. اور رحمان ڈیولپرز کے جو پروجیکٹس ہیں, خاص طور پہ بیورلی ہلز رحمان گارڈن فیز 7 کا جو پروجیکٹ ہے, اس میں انویسٹمنٹ آپ فریلی کر سکتے ہیں. اور اچھے ڈیلر کا اٹیچ رہنا بھی بہت ضروری ہوتا ہے. اس پہ میں ڈفرینٹ ٹائم ٹو ٹائم ڈسکشن کر چکا ہوں کہ ایک اچھا ڈیلر جو ہوتا ہے وہ آپ کو بتاتا ہے کہ کس ٹائم انویسٹمنٹ کر دیں, اگر آپ انویسٹر ہیں تو کس ٹائم وڈرا کر لیں. اگر آپ ریزیڈینشیل پوائنٹ آف ویو سے آنا چاہتے ہیں تو پھر ریکوائرمنٹس تھوڑی سی بدل جاتی ہیں. ہم پوچھتے ہیں بھائی انویسٹمنٹ کرنی ہے رہائش کے لیے آنا ہے, تو یہ ساری چیزیں مطلب اس کے ساتھ انٹر لنکڈ ہوتی ہیں. خیر, آپ رحمان گارڈن فیز 7 کے اندر کسی بھی بلاک میں کسی بھی قسم کی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, آپ میرے نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. یہی ایک مختصر سا میسیج تھا. چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے. دیٹس اٹ, ہوپ سو اٹ میک سینس. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.